तू था तो सब कुछ था, तू था तो सब कुछ था, तू रहा नहीं और कुछ बचा नहीं। तुम्हारा बदलना तुम्हें मुबारक, तुम्हारा बदलना तुम्हें मुबारक। हम जो बदले तो मोहब्बत बदनाम हो जाएगी। खुदा महफूज रखे बलाओं से, खुदा महफूज रखे बलाओं से, दिन जवानी के आए हुए हैं। मैं तुम तक बहुत से दिल दुखा के पहुंचा हूं, मैं तुम तक बहुत से दिल दुखा के पहुंचा हूं। दुआ करो, दुआ करो ना कि मुझे कोई बात दुआ ना लगे। मना रहा हूं तेरे बाद बरसियां अपनी, मना रहा हूं तेरे बाद बरसियां अपनी, कि जी लिया था तेरे साथ जितना जीना था। झूठ सुनना मान लेना और धोखा खाना, झूठ सुनना मान लेना और धोखा खाना, रोज के हैं काम मेरे, खास क्या है। बहुत बदतमीज और बदलिहाज हूं मैं, बहुत बदतमीज और बदलिहाज हूं मैं। आप अपनी अना समेटिए और चलते बनिए। हमारी मोहब्बत को संभाल के रखना साहिब, हमारी मोहब्बत को संभाल के रखना। एक ही बार मिलेगी जिंदगी की तरह। जी चाहता है कि इश्क रद्द कर दें, जी चाहता है कि इश्क रद्द कर दें, तुझको भूल जाएं यानी हद कर दें। आओ आंखें मिलाकर देखते हैं, आओ ना आंखें मिलाकर देखते हैं कि कौन कितना उदास रहता है। मुझसे जो नजरें चुराने लगे हो, मुझसे जो नजरें चुराने लगे हो, लगता है कोई और गली जाने लगे हो। ख्वाब जो देखे हम दोनों ने मिलके, धीरे धीरे क्यों दफनाने लगे हो। हर धड़कते पत्थर को लोग दिल समझते हैं जनाब, हर धड़कते पत्थर को लोग दिल समझते हैं। उम्रें बीत जाती हैं दिल को दिल बनाने में। वक्त लगेगा मगर संभल जाऊंगा, वक्त तो लगेगा मगर संभल जाऊंगा। ठोकर से गिरा हूं नजरों से नहीं। जा हमसे जुदा होके, जा हमसे जुदा होके, जी ले तू बेवफा होके। दिल परिंदा सा उसको सौंपा था जनाब, दिल परिंदा सा उसको सौंपा था, उसकी गफलत से मर गया होगा। मुझसे बिछड़ रही हो, सुनो मुझसे बिछड़ रही हो, जाओ जाओ बदनसीब कहीं की। बहुत नजदीक आती जा रही हो, बहुत नजदीक आती जा रही हो, बिछड़ने का इरादा कर लिया क्या। अब वो किसी और से कहते होंगे मुर्शद, अब वो किसी और से कहते होंगे कि तुमसे बिछड़ेंगे तो मर जाएंगे। दर्द किस्तों में क्यों नहीं मिलता साहिब, दर्द किस्तों में क्यों नहीं मिलता। ये तसलसल तो मार डालेगा। है वो जान अब हर एक महफिल की, है वो जान अब हर एक महफिल की। हम भी अब घर से कम निकलते हैं। नहीं हूं मैं आपकी मलकियत, नहीं हूं मैं आपकी मलकियत, मुझ पर रोब ना जमाया करो। अच्छा हुआ कि आपकी पहचान हो गई, अच्छा हुआ कि आपकी पहचान हो गई। अच्छा किया कि आपने अच्छा नहीं किया। जिनके बिछड़ने से लोग मरते हैं, जिनके बिछड़ने से लोग मरते हैं, उनमें अपना शुमार थोड़ी है। तुमने कौन सा हिजर सहा तुम क्या जानो, तुमने कौन सा हिजर सहा तुम क्या जानो। कोई क्यों दीवार से बातें करता है। हालत जो हमारी है वो तुम्हारी तो नहीं, हालत जो हमारी है वो तुम्हारी तो नहीं। अगर ऐसा है तो फिर ये कोई यारी तो नहीं। चेहरों से बहारें सुबह गई, चेहरों से बहारें सुबह गई, आंखों से फरोगे शाम गया।
ہاتھوں سے خوشی کا جام چھٹا، ہونٹوں سے ہنسی کا نام گیا۔ یہ درد مٹ گیا تو پھر، یہ درد مٹ گیا تو پھر، یہ زخم سل گیا تو پھر، بچھڑ کر سوچتا ہوں میں، تو پھر سے مل گئی تو پھر۔ تم اپنے بارے میں مجھ سے بھی پوچھ سکتی ہو، تم اپنے بارے میں بھی مجھ سے پوچھ سکتی ہو، یہ تم سے کس نے کہا کہ آئینہ ضروری ہے؟ آج کی بات پھر نہیں ہوگی، آج کی بات پھر نہیں ہوگی، یہ ملاقات پھر نہیں ہوگی، ایسے بادل تو پھر بھی آئیں گے، ایسی برسات پھر نہیں ہوگی۔ ماضی نے چھین لی خوشیاں ہماری، ماضی نے چھین لی خوشیاں ہماری، حال میں فی الحال میرا حال نہ پوچھو۔ حسرت دیدار بھی کیا عجیب چیز ہے صاحب، حسرت دیدار بھی کیا عجیب چیز ہے صاحب، وہ سامنے ہوں تو مسلسل دیکھا بھی نہیں جاتا۔ ہوتی رہے خلاف میرے شہر کی ہوا، ہوتی رہے خلاف میرے شہر کی ہوا، میں نے بھی ہر مزاج کا ٹھیکہ نہیں لیا۔ میں ہوں کہ وہی چال سمجھنے سے ہوں قاصر، میں ہوں کہ وہی چال سمجھنے سے ہوں قاصر، قسمت ہے کہ ہر کھیل نیا کھیل رہی ہے۔ آپ پر جچتی نہیں شرمندگی محترمہ، آپ پر جچتی نہیں شرمندگی، اپنی نظریں اٹھاؤ، جاؤ معاف کیا۔ اب آتا نہیں کسی پہ اعتبار جانا، اب آتا نہیں کسی پہ اعتبار جانا، اب ہر کوئی تم سا فریب لگتا ہے۔ سرے راہ حال پوچھنے والے، سرے راہ حال پوچھنے والے، حال دل اتنا مختصر تو نہیں۔ کیا کہا تیرا جرم بتاؤں، کیا کہا کہ تیرا جرم بتاؤں، دیکھو دیکھو ہم مسکرا نہیں پائے۔ ہر بار تیرے بچھڑنے پہ تیرے پاؤں پڑا میں، ہر بار تیرے بچھڑنے پہ تیرے پاؤں پڑا میں، اے شخص تجھے اس بار دل سے خدا حافظ۔ بات کرنا اور پھر مکر جانا، بات کرنا اور پھر مکر جانا، اہل کوفہ کا سایہ ہے تجھ پر۔ دعویٰ فقط یہ تو نہیں تھا کہ تم میرے ہو، دعویٰ فقط یہ تو نہیں تھا کہ تم میرے ہو، دعویٰ تو یہ تھا کہ ہم ایک دوسرے کے ہیں۔ اب مجھے پہلی محبت پہ ہنسی آتی ہے، اب مجھے پہلی محبت پہ ہنسی آتی ہے، اب میرے حسن کا معیار بہت اونچا ہے۔ اب تو چپ چاپ شام آتی ہے، اب تو چپ چاپ شام آتی ہے، پہلے تو چڑیوں کے شور ہوا کرتے تھے۔ ہر شخص نے پرکھا ہے ایسے، ہر شخص نے پرکھا ہے ایسے، سارے امتحان ہم پہ فرض ہوں جیسے، فرض ہوں جیسے۔